हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। एशियन गॉस्पेल शो, आपका अपना दिलपसंद शो लिए हुए आपकी खिदमत में हाजिर हूं। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद। जी हाँ, ये आपका अपना प्रोग्राम जिसे आप बड़े शौक से देखते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इससे पहले कि हम इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ें, आइए हम खुदावन की हमदो सना करते हैं। और आज हमारे साथ खुदावन के अजीम खादम रेवरेंड पीटर गिल ग्लासगो से हमें ज्वाइन करेंगे। तो आइए हम खुदावन की हमदो सना से आज के इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खुदावन का शुक्र करते हैं, खुदावन में बरकत देता है। तो आइए हम दुआ मांगें और इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ें। खुदावन पाक खुदा, तेरे शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमें संभालता, हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है। खुदावन हम गुजरे के पल के लिए तेरे शुक्र अदा करते हैं और आज के इस प्रोग्राम पे खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं। तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं खुदावन, तो अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। जी, हम अभी आपको लिए चलते हैं जी ग्लासगो, जहां पर हमारे साथ खुदावन के खादम पादी पीटर हमारे साथ मौजूद हैं। हम उन्हें वेलकम कहते हैं और आइए उनसे बात करते हैं। हेलो हेलो। जब तक पादी पीटर हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं, मैं आपको बाइबल टीवी के हवाले से बताना चाहता हूँ कि बाइबल टीवी ग्लोबल जो है ये पूरी दुनिया में खुदावन की खिदमत कर रहा है। और ये एक ऐसा चैनल है जो कि आपका अपना दिलपसंद चैनल है और पॉइनियर है इस हवाले से कि ये ग्लोबल चैनल है। तो हम वेलकम कहते हैं जी। पादी पीटर साहब हमारे साथ आगे हैं ग्लासगो से, चर्च ऑफ स्कॉटलैंड में ये खुदावन की खिदमत करते हैं। पादी साहब वेलकम एंड गुड इवनिंग। थैंक यू वेरी मच। गुड इवनिंग। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल, बड़ी सॉफ्ट और बड़ी प्यारी आवाज आपकी। खुदावन आपको बरकत दे और बड़े हैंडसम लग रहे हैं आप एज यूजुअल। So kind of you. हाँ जी, तो खुदावन आपको बरकत दे। और भाई साहब आज थोड़ी सी हम इसमें एक छोटी सी तब्दीली, जैसे कि मैं हमेशा चाहता हूँ कि लोग जो है वो नयापन पसंद करते हैं। और एक छोटी सी तब्दीली जो है प्रोग्राम के शुरू में मैं कर रहा हूँ कि हम ये थोड़ी सी हमदो सना जो है उसको ऐड कर रहे हैं आज इस प्रोग्राम में। तो अभी मैं अपने नाज़रीन को लिए चलता हूँ हेस्टन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च में, जहाँ पर हम खुदावन की हमदो सना करेंगे और खुदावन के नाम को जलाल देंगे। और उसके बाद खुदावन के खादम से हम खुदावन का पाक कलाम जो है वो सुनेंगे। थैंक यू। जरूर।
गीत नंबर 15 है, सफर नंबर 21 का। आज स्क्रीन में इस्तेमाल करते हुए हमारे पास कम थी और इसलिए हमने आपसे ज़्यादा बुक से इस्तेमाल करें। पिन नंबर 15 पेज 21 महिमा से पूजा बना हुआ। As we are moving toward the Advent, so let's praise Him.
में खामोशी इख्तियार करें और अपने दिलों को खुदावंद की महिमा से तू जो भरा हुआ, जिप्ती में सदा रहने वाला। हम देख रहे हैं कि हम बढ़ रहे हैं जी पाम संडे की जानब और खजूरों का त्योहार। मैं अब बड़ी खुशी के साथ नाज़रीन आपको बताना चाहता हूँ कि इस संडे हम चर्चेस को ओपन कर रहे हैं और हमारा चर्च जो है हेस्टन नेशन यूनाइटेड फार्म चर्च, वहाँ पर हम सेलिब्रेट करेंगे जो पाम संडे है, यीशु बादशाह की जो ईद है उसको हम सेलिब्रेट करेंगे कि वो किस तरह शहाना तौर से यरूशलेम में दाखिल हुए। और अभी ये इंटेंशनली मैंने ये जो चर्च का एक मंजर आपको दिखाया था कि ये बड़ा खूबसूरत हमारा एक चर्च है, क्वायर है। ये कॉन्सर्ट था पास्टर आरिफ रॉजर का और उसके साथ ड्यू ट्विंस भाई जो हमारे साथ हारमोनियम पर लीड करते हमारे एल्डर साहबान, एल्डर सुहेल साहब, एल्डर सरफराज साहब, और आप देख रहे हैं दीवान भाई थे जो कि गिटार पे थे, आशिर तबले पर थे। तो वेरी सून विल हैव द सेम कॉन्सर्ट, हम इसको ऑर्गेनाइज करेंगे और आप बरकत पाएंगे। तो आइए हम खुदावंद के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर। मैं खुदावंद के खादम रेवरेंड पीटर गिल साहब को एक बार फिर खुश आमदीद कहना चाहता हूँ। भाई साहब, मैं दिल के गहराइयों से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती वक्त निकालते हैं। बहुत सारे लोगों की ये डिमांड थी कि संडे शाम को, चूंकि लोग अपने चर्चेज में भी जाते हैं, थोड़ा सा बिजी भी होते हैं, फिर थोड़ा सा सोशल लाइफ भी लोग करते हैं, जिससे मिलते जुलते हैं, तो शायद इतना टाइम नहीं हो पाता कि लोग शाम को आपका मैसेज जो है उसको उस तरीके से बरकत पा सकें, हासिल कर सकें। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी आप वीक डेज में इसको रख लें ताकि हम सब इसको एंजॉय कर सकें, बरकत पा सकें। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारी इस रिक्वेस्ट को कबूल किया और आपने वेडनेसडे का दिन जो है वो आपने चुना है, और हमने इस बात के लिए आपको मदऊ किया कि आप आज वेडनेसडे को शाम को खुदा का पाक कलाम जो है वो लोगों के साथ बांटें। तो ओवर टू यू,
آپ کو جو بھی خداوند نے آج پیغام ہمارے لیے دیا ہے اس کو آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ بانٹیے. خداوند آپ کو برکت دے. میں تمام ناظرین سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس لنک کو ابھی شیئر کریں اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ، اور اگر آپ یوٹیوب پہ جاتے ہیں تو جب بائبل ٹی وی کی سائٹ پہ تو آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو مل سکیں. اور یہ ابھی جو لنک فیس بک پہ لائیو جو جا رہا ہے بھائی سبھی دیکھیں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے لگے ہیں، تو ضرور آپ بھی اس کو دوسرے اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ ایک ایونجلزم ہے. ایونجلزم کیا ہے؟ ایک بات کو آپ دوسرے تک پہنچاتے ہیں، وہ آگے دوسرے شخص کو پہنچاتا ہے. ایک شخص نے بڑی اچھی ایونجلزم کی ایلسٹریشن دی. وہ کنونشن پہ تھے تو اس نے کہا کہ جی آج جو میں پیغام دینے کو کتنے لوگوں کو معلوم ہے. تو کچھ لوگوں نے ہیزیٹیشن تھی، لیکن انہوں نے کہا یار بھائی صاحب پوچھ رہے ہیں چلو ہاتھ ہی کھڑا کر دیں. تو انہوں نے ہاتھ کھڑا کر دیا. تو انہوں نے کہا کتنے لوگ ہیں جن کو یہ نہیں پتا کہ میں نے کیا پیغام دینا ہے. تو بہت سارے لوگوں نے ہاتھ کھڑا کیا. تو انہوں نے بھائی صاحب نے کہا اچھا جن کو پتا ہے وہ ان کو بتا دیں، تھینک یو ویری مچ، میں چلا ہوں. تو یہ تو میں جو کر رہا ہوں، لیکن ایونجلزم یہی ہے کہ جن کو پتا ہے وہ دوسروں کو بتائیں کہ خدا کی خوشخبری کیا ہے، خوشی کا پیغام جو ہے وہ کیا ہے. تو بھائی صاحب آپ خدا کا پاک کلام جو ہے وہ پیش کریں. تو خدا بہت آپ شکریہ. آپ تلاوت فرمائیں گے اس سے پہلے کہ میں جی مرکز رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 11واں باب پہلی آیت سے 11 آیت تک ہمیں یروشلم میں شہانہ داخلہ خداوند کا جو ہے مرکز کی انجیل 11 باب پہلی 11 آیات. جی خدا کا پاک کلام سنیے. خدا کے خوبصورت پاک کلام میں یوں مرقوم ہے، مقدس مرکز کا انجیلی بیان، اس کا 11 باب پہلی 11 آیات. خدا ان کے پاک کلام اردو کی بائبل میں صفحہ نمبر 45 پر ہے. خدا ان کا خوبصورت پاک کلام سنیے. جب وہ یروشلم کے نزدیک زیتون کے پہاڑ پر بیت فیگے اور بیت انیا کے پاس پہنچا تو اس نے اپنے شاگردوں میں سے 2 کو بھیجا اور ان سے کہا کہ اپنے سامنے کے گاؤں میں جاؤ اور اس میں داخل ہوتے ہی گدھی کا بچہ بندھا ہوا تمہیں ملے گا جس پر کوئی آدمی اب تک سوار نہیں ہوا، اسے کھول لاؤ. اور اگر کوئی تم سے کہے کہ تم یہ کیوں کرتے ہو تو کہنا کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے، وہ فی الفور اسے یہاں بھیج دے گا. پس وہ گئے اور بچے کو دروازے کے نزدیک باہر چوک میں بندھا ہوا پایا اور اسے کھولنے لگے. مگر جو لوگ وہاں کھڑے تھے ان میں سے بعض ان سے کہا یہ کیا کرتے ہو کہ گدھی کا بچہ کھولتے ہو؟ انہوں نے جیسا یسوع نے کہا تھا ویسا ہی ان سے کہہ دیا اور ان کو جانے دیا. پس وہ گدھی کے بچے کو یسوع کے پاس لائے اور اپنے کپڑے اس پر ڈال دیے اور وہ اس پر سوار ہو گیا. اور بہت لوگوں نے اپنے کپڑے راہ میں بچھا دیے، اوروں نے کھیتوں میں سے ڈالیاں کاٹ کر پھیلا دیں، اور جو اس کے آگے آگے جاتے پیچھے پیچھے چلے آتے تھے پکار پکار کر کہتے تھے ہوشانہ، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، مبارک ہے ہمارے باپ داؤد کی بادشاہی جو آ رہی ہے، عالم بالا پر ہوشانہ. اور وہ یروشلم میں داخل ہو کر ہیکل میں آیا اور چاروں طرف سب چیزیں ملاحظہ کر کے ان 12 کے ساتھ بیتنیا کو گیا کیونکہ شام ہو گئی تھی. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. خداوند کا شکر ہو. جی بھائی صاحب. بہت شکریہ بھاری صاحب آپ کی دعوت کے لیے اور تلاوت کے لیے بھی. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو. یہ پام سنڈے جو ہے یہ ہمیں مقدس ہفتے کے لیے، ہولی ویک کے لیے بھی تیار کرتا ہے، کیونکہ یہ سارا سلسلہ جو ہے پام سنڈے کے بعد جو ہے یہ شروع ہوتا ہے. تو اس لیے میں نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ پام سنڈے آئے ہمیں اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنے کی ضرورت ہے. اور پادری صاحب ایونجلزم کی بات کر رہے تھے تو پام سنڈے ون آف دا بیسٹ ٹائم جب ہم اس کو جلوس کی صورت میں اپنے چرچ سے باہر، اس کی حدوں سے باہر نکل کر بھی کھجور کی ڈالیاں لے کر ہم پبلک میں جا کر تو خداوند کی نام کی گواہی دے سکتے ہیں، ہوشنا ہوشنا کے نعرے مار سکتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب میں بچپن میں ینگسٹر آباد میں میرے والد جب پاسبانی خدمت کرتے تھے تو وہاں بھی ایک بہت بڑا جلوس سارے گاؤں میں جو ہے خوشخبری پھیلاتا ہوا جاتا تھا. اور کبھی کبھی ایک
गधे का बच्चा जो है वो भी हायर करते थे और बच्चा को इस पे बिठा कर तो खुदावंद यीशु मसीह की उस याद को ताज़ा करते थे कि हलीमी और फरोतनी के साथ वो सफ़ेद घोड़े पर सवार होकर भी यरूशलेम में दाखिल हो सकते थे, फतह का शादियाना बजा सकते थे, लेकिन उन्होंने हलीमी और फरोतनी से गधे की बच्चे की सवारी को कबूल किया, क्योंकि ये सलामती का शहजादा था। ये रवायती तौर पर सलामती का शहजादा उनको जो है वो दिखाता है कि वो गधे पर सवार होकर ये पेशन गोई को भी पूरा करता है ये वाकया। और फिर उसके बाद गुजरात में मेरे वालिद साहब की तब्दीली हुई तो वहाँ भी वो क्रिसमस से पहले ऊंट हायर करते थे और उस पर मजूसियों का जुलूस जो है वो सारे गुजरात शहर में जो है वो निकलता था। और इसी तरह पाम संडे के मौके पर भी जो है हम बजाय चर्च के अंदर जो सारा टाइम रहे खजूर की डालियां लेकर बच्चे बड़े सब के सब जो है लाउड स्पीकर पर वो मुनादी करते थे। और ये इवेंजलिज्म थी कि खुदा यीशु मसीह का शहाना दाखला जो है वो कैसे हुआ। और जब से मैं ग्लासगो स्कॉटलैंड में आया, अक्सर तो यहाँ बारिश होती रहती, लेकिन फिर भी हमने चर्च से बाहर निकलकर जो है वो इसको सड़कों पर जाकर एक चक्कर लगाकर जुलूस की सूरत में मैंने यहाँ पर ये रवायत भी शुरू की है अपनी कलीसिया में, जो कि काफ़ी मकबूल है। लोग इंजॉय करते हैं, बाहर से कई दफ़ा लोग शामिल हो जाते हैं जुलूस के साथ और अंदर भी चर्च के आकर इबादत को अटेंड करते हैं। सो ये बिशारत कोई भी हमें मौका ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि इस्तेमाल करना चाहिए कि कैसे हम खुदावंद का पैगाम जो है वो पब्लिक में लेकर जा सकते हैं। और ये एक अहम क्रिसमस, ईस्टर, पाम संडे, गुड फ्राइडे अहम मौके हैं जिनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सो आई ऑलवेज लव पाम संडे, procession walk, and some people call it March for Jesus. And as I said, from my childhood, I love it. And I enjoy especially riding on a donkey, holding palm branches throughout the city center. I love the sight of our own young church people holding branches and shouting, Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. और बच्चे आज भी जब हम जुलूस निकालते थे, क्योंकि पिछले साल जुलूस नहीं निकाल सके क्योंकि पैंडेमिक की वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन उससे पहले हम हर साल जुलूस की सूरत में जो है वो दूसरों को भी इस खुशखबरी में शामिल करते थे और टाउन सेंटर में जुलूस निकालते थे, ना सिर्फ पाम संडे को बल्कि गुड फ्राइडे को भी। गुड फ्राइडे को समा थोड़ा सा गमगीन होता है, अफसुर्दा होता है, लोग अफसुर्दा होते हैं, लेकिन पाम संडे बड़ी शामियाना और खुदावंद की हजूरी में खुशी के साथ, शादमानी के साथ जो है वो शामिल होते हैं। तो दोनों तरह लोग देख सकते हैं कि पाम संडे में क्या एक्साइटमेंट थी और फिर गुड फ्राइडे में एक सैड सिचुएशन है, जो भी हमारे लिए तो निजात का दिन है, लेकिन उसमें हमारे कैथलिक बहन भाई भी शामिल होते थे। वो थोड़ा अफसुर्दगी के साथ उस दिन को सीरियसली मनाते हैं, सो हम उनके लिए भी सेंसिटिव थे। मिलकर बाकी डिनोमिनेशंस को भी हम शामिल करते थे, आए हमारे साथ इसमें शामिल हों। So it's almost exactly 1 year and 1 week. So we were encountered with an unexpected pandemic lockdown situation. So हमारा खुदा हमेशा unexpected, जो चीज़ें जिनको हम एक्सपेक्ट नहीं करते, जिनकी हमें तवक्को नहीं होती, वो काम करते हैं, लोगों को सरप्राइज देते हैं। And this year again we are in the same situation. It's surprising that we'll be able to go back to the church, but we are not able to sing, we are not able to recite Lord's Prayer, or we are not able to go out in a procession. So interestingly, God is always doing unexpected things and gives us surprises all the time. Today we will focus on unexpected things happen more than 2000 years ago and in our current situation. So ये 2000 साल से ज़्यादा अरसा हुआ है जब ये बहुत बड़ा सरप्राइज था लोगों के लिए, अनएक्सपेक्टेड था। वो तो हर साल फसा मनाने के लिए दूर दूर से यरूशलेम की तरफ रवां दवां होते थे, लेकिन आज समा कुछ बदला हुआ है, मौसम बदला हुआ है। We call this Sunday Palm Sunday because gospel writers tell us about a huge
procession of people marching toward the city of Jerusalem to celebrate Passover. So जहाँ तो ये Passover के लिए जा रहे थे, लेकिन रस्ते में they encountered with the Lord Jesus Christ, the Prince of Peace. लेकिन रस्ते में उनको ये सलामती का शहजादा मिल जाता है अनएक्सपेक्टेडली. शायद बहुतों को तवक्को भी नहीं थी कि आज हम जब जा रहे हैं ईद फसा को मनाने के लिए यरूशलेम में, तो रस्ते में क्या होगा. And this was the time when they were expecting their political leader Messiah to come, just like Moses, who will deliver them from the hands of the Romans. रोमन जो थे उस वक्त यहूदियों पर बड़े सितम ढाते थे और उनको उनकी सब दौलत भी वहां से छीन लेते थे, उनकी फसल ले लेते थे, सब कुछ, और अपने फौजी नौजवानों को उन पर मुसल्लत कर देते थे. So they were very excited. They found a leader. They found a Messiah. उन्हें बड़ी खुशी हुई कि चले हमें इसी सफर में, इसी जर्नी में मसाया मिल गया है जिसकी पहले लोग बड़ी कदर करते हैं. उसकी मकबूलियत जो है वो सारे यरूशलेम के गिरदोनवा के इलाकों में फैल गई है. So they cut palm branches and placed them on the road. So उन्होंने क्या किया कि खजूर की शाखें जो रस्ते में थीं जाते जाते काटी और उसके कदमों में, गधे के कदमों में बिछा दे. गधे की इतनी इज्जत है, देखें आप, जिस पे खुदावंद सवार हो जाता है, उस गधे की भी ये इज्जत है कि लोग अपने कपड़े, अपने गारमेंट्स, अपनी शाखें उसके नीचे बिछा रहे हैं ताकि गधे को भी पत्थर से ठेस ना लगे. एंड जब खुदावंद हमारे दिलों में सवार होते हैं, हमारी जिंदगियों में आते हैं, सो यही कदर और मंजिलत और ये मर्तबा हमें मिलता है कि लोग हमें भी इज्जत की निगाह से देखते हैं कि खुदावंद इसमें शख्स में बसता है. हमारी गुफ्तार, हमारी रफ्तार, हमारी बातचीत खुदावंद के जलाल को ज़ाहिर करती है. दिस वाज नॉट एन एक्सीडेंट, ये कोई हादसा नहीं था. एंड दे वर पेइंग होमेज टू द रॉयल्टी. सो ये एक शाही रवायत थी कि जिसको वो दिल से बादशाह या शहजादा मान लेते थे, उसकी इसी तरह से लोग उस जमाने में इज्जत करते थे. Palm Sunday marks not only Jesus' final trip to Jerusalem, but the beginning of what we call Passion Week. So ये Passion Week है या Holy Week का भी आगाज है, the week leading into crucifixion, क्योंकि यही हफ्ता जो है वो हमें मसलूबियत तक लेके जाता है. खुदावंद की जो सलीब का वाक़या है वो रूप पजीर होता है और उनकी सलीब पर ही मौत जो है वो होती है हमारे गुनाहों के लिए, और फिर रेज़रेक्शन तक, ईस्टर तक ये हफ्ता जो है वो एक ख़ास अहमियत का हामिल है. दिस इज़ द वीक लाइक नो अदर वीक. ऐसा कोई और हफ्ता कलीसियाई कैलेंडर में नहीं मिलता जो मुक़द्दस हफ्ते की नकल कर सके या इसके मुताबिक इतना मुक़द्दस हो जिसमें हम हर रोज़ कलीसिया में इबादत होती हैं और हम बड़ी तकद्दुस के साथ इसको मनाते हैं. Let me show you a couple of unexpected things in the story. So कितनी चीज़ें जो हैं वो unexpected हैं, जो गैर मुतवक्को हैं, वो रूपजीर होती हैं. सरप्राइज है जो लोगों के लिए सड़क पर जा रहे हैं खुदावंद के साथ, रोड पर हैं, और उनके लिए सरप्राइज आफ्टर सरप्राइज है. Jesus had been teaching and working unexpected miracles for more than 3 years now. 3 साल हो गए थे खुदावंद अपने मौजज़ात की वजह से, अपनी खिदमत और अपने पैगाम तालीमात की वजह से एक ऐसी मकबूलियत पा चुके थे 3 सालों में. And with the 3rd year he had total lots of followers, but some enemies as well, who were very jealous of his popularity. अगरचे बहुत से उनके पैरोकार भी थे, उसकी पैरवी करने वाले थे, लेकिन कुछ हसद की वजह से, जेलसी की वजह से बहुत से दुश्मन जो हैं वो भी सामने उभर कर आए और वो मौके ढूंढते थे कि कोई ऐसा मौका मिले कि कब हम इसको गिरफ्तार करें, इस पे इल्ज़ाम लगाएं, ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम लगाएं और ये इसकी जो है इसकी जान जो है उसको हम लें और इसका काम तमाम कर दें, क्योंकि जहान इसका पैरोकार हुआ जाता है. और इसी जुलूस के दौरान एक और
انجیل کا مصنف ہمیں بتاتا ہے کہ بچے شاؤٹ کر رہے تھے ہوسنا ہوسنا ان دا ہائیسٹ، اور لوگوں نے منع کیا کہ خداوند بچوں کو چپ کرا، یہ بہت شور کرتے ہیں، اور خداوند نے کہا کہ اگر یہ خاموش رہیں گے تو پتھر چلا اٹھیں گے. اینڈ وی ہیڈ ریسنٹلی ریزڈ جیسس ہیز ریسنٹلی لیڈ لازرس فرام دا ڈیڈ. تو کچھ عرصہ پہلے یہ ایک بہت بڑا معجزہ ہوا جو لازرس کا مردوں میں سے لازر کا زندہ ہونا تھا. اینڈ there was a prominent because Lazarus was from a prominent citizen of Bethany. تو بیتھنی کا علاقہ جو ہے was a suburb of Jerusalem, and word was quickly spread concerning this miracle. تو یہ جو خداوند کی نے معجزہ کیا مردوں میں سے زندہ کرنے کا لازر کو، یہ یروشلم سے زیادہ دور نہیں تھا بیتنی کا علاقہ، اور یہ خبر جو ہے گرد و نما کے علاقے میں پھیل گئی. اینڈ جیسس پاپولیرٹی among the people was at the highest level. It was on the peak. بہت عروج پر خداوند کی مقبولیت جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے. And therefore Jewish political and religious leaders were very very upset because of his popularity. اب جو باقی پہلے کے نمبردار تھے ہیکل کے اور لیڈر تھے یہودیوں کے علماء تھے، اور رومیوں کے ساتھ مل کر انہوں نے کہا یہ تو سارا جہان اس کے پیروکار ہوئے جاتا ہے اور ہماری تو مقبولیت نہیں ہے، ہمارے پاس لوگ کم آتے ہیں، ہم یسوع مسیح کے پیچھے لگ گئے ہیں، اس کی تعلیمات پہ عمل کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو ہمارا مذہب خطرے میں ہے، ہماری رسومات خطرے میں ہے، ہماری ہیکل کی آمدنی خطرے میں ہے. تو انہوں نے بڑی پلاننگ کی. And common people were frustrated because of Roman colonialism. So the رومی جو ہے وہ اپنا ظلم ڈھا رہے تھے، تو جو عام پبلک تھی، لوگ تھے، وہ اپنے یہودی لیڈروں سے بھی تنگ تھے، وہ رومیوں سے بھی تنگ تھے. And they were looking for Messiah. ویسے مسیحا کی تلاش میں تھے جو موسیٰ کی مانند ان کو آزاد کرے، سیاسی لیڈر ہو اور ان کے لیے کھڑا ہو. And they were longing for their Messiah to come. اور یہی موقع تھا جب وہ توقع کر رہے تھے، متوقع تھے کہ ابھی جو ہے مسیحا آئے گا، کیونکہ ان کے نعرے یہی تھے کہ ہمیں آج ہی بچا، ہمیں نجات دے. They were ready to make Jesus their king, but he turned them down from their offer of power, control, and royal office and throne. So خداوند نے ان کے تخت کو، ان کی شاہی جو مرتبہ وہ دینا چاہتے تھے، تاج پہنانا چاہتے تھے، پاور کنٹرول خداوند کو دینا چاہتے تھے. خداوند نے کہا کہ میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں ہے، اور خداوند نے ان کے ان ارادوں کو ریجیکٹ کر دیا. It was unexpected and disappointment for them. تو یہ غیر متوقع تھی ان کے لیے. سوچ رہے تھے کہ خداوند قبول کر لیں گے ان کی اس آفر کو کہ وہ واقعی ان کا مسیح بن کے رومیوں کی حکومت کا تختہ الٹ دے گا. یہودی جو لیڈر ان پہ ظلم کرتے ہیں، ان سے بہت پیسے وصول کرتے ہیں ہیکل میں پرستش کے لیے، قربانیوں کا جو سلسلہ تھا بنایا ہوا، یہ سب کا سب جو ہے یہ ان کو بہت مسئلہ تھا، اور وہ چاہتے تھے خداوند اس میں تبدیلی لائے اور سیاسی اور اپنی قوت اور فورس تیار کرے. اور انہوں نے اپنی فوجیں تیار کی ہوئی تھیں جو کہ خداوند کے ساتھ مل کر جنگ لڑنے کے لیے تیار تھی. اور جیسس وانٹڈ ٹو فلفل his father's will. لیکن خداوند اپنے باپ کی مرضی پورا کرنا چاہتے تھے as a true lamb of the Passover، کیونکہ وہ تو اس پاس اوور میں اپنی زندگی کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوئے جو خدا کی مرضی اور ازلی ارادہ تھا. اور شروع سے ابلیس تو چاہتا تھا کہ خداوند صلیب کی طرف نہ جائیں. پطرس میں ہو کر بولا کہ خداوند تو مصلوب نہ ہی ہو تو اچھا ہے. خداوند نے کہا شیطان دور ہو، کہ پہچان گئے کہ پطرس میں سے ہو کر ابلیس بول رہا ہے. By making this entrance into city in such a dramatic and public fashion, he knew it would force the hand of chief priests and the leader to act quickly. So اب خداوند یسوع مسیح کو یہ معلوم تھا کہ جب یہ میرا شاہانہ داخلہ ہوگا، لوگ نعرے لگائیں گے، اور زیادہ میری مقبولیت جب دیکھی جائے گی، تو سردار کاہن اور مذہبی رہنما اور رومی لیڈرز سب کے سب ایک طرح ہل کر رہ جائیں گے، اور یہ کچھ نہ کچھ ایکشن جو ہے وہ ضرور کریں گے. The timing was everything in the unfolding of God's redemption plan. اور یہ خداوند کا وقت تھا،
बार बार कलाम में लिखा है, जब वक्त पूरा हुआ तो ये किया, जब वक्त पूरा हुआ तो खुदावन ने ये किया. So as the prophet Zechariah said, rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, daughter of Jerusalem, see your king comes to you riding on a donkey. जकरिया 9 बाब की 9वीं आयत में लिखा है, ये आयत जो लिखी है कि कैसे लोग, they were shouting, crying, Hosanna, Hosanna, which means save us now. By their words and action, the people were declaring Jesus as their Messiah. So उन्होंने अब दिल से उसको अपना मसाया खुदावन को मान लिया था, इसीलिए तो कह रहे थे कि हमें बचा, होसैना, होसैना in the highest. In spite of all that, Jesus comes in unexpected ways, riding on a donkey. This Palm Sunday, his arrival is the only record we have of Jesus' riding in the scriptures. So जब हम बाइबल में देखते हैं कि थ्रू आउट खुदावंद यीशु मसीह ने जहां जाना होता था वो चलकर, पैदल चलकर जाते थे, वॉक करते थे, इवन के पानी पर भी उनके चलने का जिक्र है. लेकिन ये वाहिद एक जगह है जहां पर उनकी राइडिंग का जिक्र है कि वो राइड करके वो एक गधी पर के बच्चे पर सवार होकर यरूशलेम में दाखिल होते हैं. So we shouldn't be surprised by the unexpected entrance on Palm Sunday when he considered his initial entrance into the world. So हम देखते हैं कि खुदावंद शुरू ही से सरप्राइज देते हैं. अनएक्सपेक्टेड काम जो है उनकी जिंदगी में हुए हैं. उनकी पैदाइश एक अनएक्सपेक्टेड तरीके से हुई, एक यूनिक तरीके से हुई. Remember, he came the most unexpected and unlikely way of all as a wrinkled, blood-covered, screaming, crying infant. एक बच्चा जो है उसकी सूरत में उन्होंने जब जन्म लिया, और हम हर बच्चे की तरह जैसे बच्चा बाकी बच्चे पैदा होते हैं उसी तरह आपकी पैदाइश हुई, लेकिन एक यूनिक तरीके से थी. एक कुंवारी के बतन से आप पैदा हुए और वो भी अस्तबल में. The newborn baby helpless and vulnerable. एक बच्चे की तरह बच्चे की तरह पैदा हुए, की तरह एक हेल्पलेस वनरेबल बच्चा जो अस्तबल में है. कोई हॉस्पिटल दरकार नहीं है, कोई आलिशान महल नहीं है. wasn't born surrounded by the royalty, power और authority. उनके इर्द गिर्द कोई पहरेदार नहीं है, कोई शहाना प्रोटोकॉल नहीं है. Instead, he was born in the humble stable, surrounded by animals. जहाँ जानवर बंधे हुए हैं, जहाँ गंध है, जहाँ उनकी आवाजें आ रही हैं, और अस्तबल में कोई भी नहीं चाहता कि उसका बच्चा पैदा हो. हर माँ बाप चाहते हैं कि खूबसूरत जगह, साफ सुथरी जगह पे बच्चे की पैदाइश हो. फिर खुदा ने अपने बेटे के लिए एक ऐसी जगह चुनी जो कि कोई भी पसंद नहीं करता, ताकि वहां पर हर कोई आ सके. चरवाहे भी आ सकते थे, गरीब से गरीब लोग भी आ सकते थे. और हमने देखा कि मजूसी भी खुदावंद के लिए तोहफे तोहफ लेकर आए. Since he came into the world in such unexpected fashion, we shouldn't be surprised that he came to Jerusalem on Palm Sunday in unexpected way. Then we really shouldn't be surprised that next Sunday he will make an even more dramatic and unexpected entrance as he stepped out of the tomb. So फिर इसके बाद जो अगला हफ्ता होगा जिसमें हम ईस्टर मनाएंगे, एक और अनएक्सपेक्टेड चीज होती है कि आज तक कोई मुर्दों में से इस तरीके से जिंदा होकर जो है वो आसमान पर नहीं उठाया गया. और खुदावंद यीशु मसीह एक और सरप्राइज देते हैं कि जब सारा कफन दफन हो चुका है, लोग मातम मना चुके हैं, उनके शागिर्द उनको दफना चुके हैं, तो अब वो सारे अपने अपने कमरों में किया हुआ है, उन्होंने लॉकडाउन किया हुआ है. तो खुदावंद यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठते हैं, फ्री ऑफ दोज ग्रेव क्लोथ्स. उन कफन और दफन के सारे और पत्थर की जो आगे पहरा रखा गया था उनसे बाहर जो है वो जैसे डायनामाइट को आपने सोचा होगा, जब लोग सड़कें बनानी होती हैं, पहाड़ों में से गाड़ियां गुजारनी होती हैं, तो डायनामाइट का इस्तेमाल किया जाता है. वो पहाड़ के अंदर सुराख लगाकर गार में रख दिया जाता है, और जब डायनामाइट उसका वो धमाका होता है तो चट्टानें तिड़क जाती हैं. और ऐसा ही हुआ. खुदावंद यीशु मसीह की पावर तो उस डायनामाइट से भी बहुत बढ़कर है.
اور وہ قبر ان کو اپنے اختیار میں نہ رکھ سکی. And he proved that he is indeed the resurrection and life. اور خدا نے کہا زندگی اور قیامت تو میں ہوں. Don't be surprised when he suddenly and unexpectedly appear in a locked down room. So locked down situation تھی, locked room تھے جس میں شاگردوں نے اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کیا ہوا تھا. اینڈ وہاں پر جب وہ پہنچتے ہیں, inviting them to see his scars of nails on his hands, کہ دیکھو میرے ہاتھوں کو دیکھو, اور جو وہی نشان ہے صلیب جس میں کیل ٹھونکے گئے تھے صلیب پر, اور میں ہی تمہارا خداوند. اور وہ گھبرا جاتے ہیں خوف میں. اور توما واحد شخص ہے جو شک کی جس کو ہم کہتے ہیں, لیکن اس نے کہا جب تک میں اپنی انگلی بیچ میں ڈال کر نہ دیکھوں میں یقین نہیں کروں گا. اینڈ پھر ایک اور سرپرائز جو تھا وہ اماؤس کی راہ پر جاتے ہوئے شاگردوں کو خداوند نے دیا جب ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں, اور یہ پاور آف ریزوریکشن ہے. وہ جب ان کے ساتھ روٹی توڑتے ہیں, اور وہ بھی اماؤس کی راہ پر جانے والے دو مسافر بھی ان کو پہچان لیتے ہیں. And we don't have to be surprised when he comes to us in an unexpected fashion, unexpected way, and does unexpected things in our lives. تو خداوند جو ہے نہ صرف اس وقت unexpected کام اور غیر متوقع کام کرتے تھے, وہ آج بھی ہمارے لیے غیر توقع کام کرتے ہیں, اور ہمیں اس کی توقع رکھنی چاہیے کہ جہاں خداوند ہے وہاں غیر متوقع کام ہوں گے, وہاں معجزات ہوں گے, وہاں بڑی بڑی تبدیلیاں آئیں گی, وہاں بڑے بڑے عظیم کام ہوں گے. اگر ہم اس پر ایمان, رائی کے دانے کے برابر بھی ہمارا ایمان ہو تو ہم بڑے بڑے کام دیکھیں گے. He loved all those unexpected people in the crowd. تو جو دو لوگ تھے خداوند ان سب کو پیار کرتے تھے, who were singing his praises on Palm Sunday, even they rejected him on the Good Friday. ان لوگوں کو بھی پیار کرتے تھے جو پام سنڈے کو تو ہوشنا ہوشنا کے نعرے لگا رہے تھے, لیکن گڈ فرائیڈے کو یہی لوگ تھے جنہوں نے کہا مسلوب دو, اس کو مسلوب کرو, سلیپ دو, سلیپ دو. And we shouldn't be surprised that he loves us sinners in 21st century. اور آج ہم بھی کئی دفعہ خدا ان کا انکار کرتے ہیں یا اس کا اظہار نہیں کرتے لوگوں کے سامنے, تو انکار کے برابر ہی ہے جب ہم اس کی گواہی نہیں دیتے, ایونجلائز نہیں کرتے, لوگوں کو بتاتے نہیں ہیں. تو خداوند پھر بھی ہمیں پیار کرتا ہے, لیکن افسوس کی بات ہے ہم اس سے بے وفائی کر جاتے ہیں. Those who are rebellious, hypocrites, unfaithful, liars, thieves, adulterers, murderers, خداوند ان سب کو پیار کرتا ہے. ان سب کے لیے خداوند نے گڈ فرائیڈے کو کہا ہے باپ ان کو معاف کر, یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. اپنے مصلوب کرنے والوں کے لیے معافی کی دعا خداوند نے صلیب پر کی. Covenant breakers جو تھے ان کو guilty of sexual immorality of all kind, تو کسی قسم کی بھی جنسی گناہوں میں مبتلا تھے جیسے بھی تھے, ان کے لیے خداوند نے سب نے معافی کی درخواست اپنے باپ سے کی. And he loves us too, ہمیں بھی اسی طرح وہ پیار کرتے ہیں. And will change us and make us new creation, چاہتے ہیں کہ ہم بھی ایک نئے انسان بن جائیں تاکہ یہ گڈ فرائیڈے, یہ پام سنڈے, یہ ایسٹر ہمارے لیے ایک نیا پن لے کر آئے. Then if that isn't unexpected enough, he enters the temple. اور پھر ہم دیکھیں گے ایک اور unexpected کام, جب وہ ٹیمپل میں جاتے ہیں تو وہاں بھی صفائی کا کام. آج کل لوگ جب اپریل نزدیک آتا ہے تو اسپرنگ کلیننگ کی بات کرتے ہیں کہ گھر کا سارا جو ایریا ہے جہاں کونے جس میں گندگی جہاں گرد پڑی ہوتی ہے وہاں سے بھی اس کو صفائی, اس کو اسپرنگ کلیننگ کہا جاتا ہے. یہ بڑی پاپولر ہے یہاں اسکاٹ لینڈ میں. تو اکثر میں دیکھتا ہوں کہ مرد و حضرات جو ہیں وہ خود بھی اور کمپنیوں کو ہائر کرتے ہیں کہ اسپرنگ کلیننگ کے لیے آئیں, ہمارا گھر صاف کریں. سو خدا میں یسوع مسیح یہ اسپرنگ کلیننگ کر رہے ہیں دلوں کی اور ہماری حالات کی, ہمارے گناہوں سے ہمیں معاف کرنے میں سچا اور عادل خداوند ہے. And those people who are defrauding people, taking advantages of poor and simple people, ordinary people who are really fed up with exchanging money in the temple at a profit of selling animals for sacrifices at unreasonable price. تو بزنس بنایا ہوا تھا خداوند کا جو گھر ہے, انہوں نے کہا کہ میرے گھر کو یہ جو جب وہ شاہانہ طور پر داخل ہوتے ہیں تو یروشلم میں داخل ہو کر وہ ہیکل میں اپنے باپ کے پاس باپ کے گھر جاتے ہیں, اور کیا دیکھتے ہیں کہ ہیکل کی باہر
جو سائڈیں ہیں وہاں پر یہ وہ جگہ تھی جہاں غیر قوموں کو جانے کی اجازت تھی، کیونکہ غیر قوم اندر نہیں جا سکتے تھے، وہ ان کو ناپاک سمجھا جاتا تھا، وہ ہیکل کے اندر نہیں جا سکتے تھے، باہر ہی ان کے لیے جگہ تھی۔ لیکن یہ جو بیپاری تھے جنہوں نے وہاں پر جانور لا کر بزنس بنایا ہوا تھا، یہ جگہ بھی انہوں نے آکوپائی کی ہوئی تھی، اور غیر قوم اب وہاں بھی نماز یا دعا کرنے کے لیے ان کو اجازت نہیں تھی، تو وہ آ نہیں پا رہے تھے کیونکہ جگہ ہی نہیں تھی، خالی اندر جا نہیں سکتے، باہر یہ سارا بزنس جو ہے وہ بھیڑ بکریوں کا اور جانوروں کا شروع کیا ہوا ہے۔ سو خداوند نے سب سے پہلے تو ان کی جو ان کی صفیں جو تھی الٹ دی، اور ان کو کہا کہ میرے باپ کا گھر تو دعا کا گھر ہے، تم نے اسے ڈاکوں کی کھو بنا رکھا ہے۔ I love the fact that Jesus confronted the religious leaders, casting on money changers and cleansing the temple. So خداوند نے پہلا ہی کام جو ہے وہ ہیکل میں یہ کیا کہ اس ہیکل کو پاک اور صاف کیا، اور کلام کیا کہتا ہے کہ میرا اور آپ کا دل، ہمارا بدن جو ہے پاک روح کا مقدس ہے۔ سو یہ تیاری ہے کہ اگر ہم پام سنڈے میں انٹر ہوتے ہیں اور ہمارا دل صاف نہیں ہے، تیار نہیں ہے، سو اس سے پہلے کہ خداون اس کو صاف کرے، آئیے پاک روح کو ہم دعوت دیں، پاک روح آ مجھے تیار کر کے جب خداون شہانہ طور پر میرے دل کے تخت پر بیٹھے تو میرا دل صاف ہو، اس میں کوئی برائی، اس میں کوئی ابلیس کی قوت کام نہ کر رہی ہو۔ And now our hearts are the temple of the Holy Spirit. تو ہمارے دل خداون کا مقدس ہیں، اور جس میں وہ بستا ہے، پاک روح اس میں بستا ہے۔ And he does same unexpected things, cleaning us. Consequently, we shouldn't be surprised that at the height of his popularity, he was arrested, falsely accused, and found guilty of blasphemy. So, کیا ان پہ گناہ ثابت ہوا؟ بلاسفیمی، یہ کفر بکتا ہے، یہ اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہتا ہے، اور یہ کفر ہے یہودیوں کے لیے، یہ کفر تھا، آج بھی غیر قوموں کے لیے یہ کفر ہے، لیکن ہمارے لیے یہ برکت کی بات ہے۔ اینڈ sentenced to death by crucifixion، اور اسی بلاسفیمی کی الزام پہ ان کو مصلوب کر دیا جاتا ہے۔ We shouldn't be surprised that while dying on the cross he forgave his executioners، جو مصلوب کرنے والے تھے ان کے لیے بھی خداوند نے معافی کی درخواست کی، and those who falsely accused him as well he extended forgiveness to them, to the thieves dying next to him, and generously, graciously assures him to enter in eternal life۔ خداوند نے اس ڈاکو سے بھی کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یہ بھی معافی کا کلمہ ہی ہے، پہلا معافی کا کلمہ باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے، اور یہ دوسرا بھی اس ڈاکو کو معاف کر دیا اور اس کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کی گارنٹی دے دی۔ Well, then nothing should surprise us. Wherever Jesus is present, the unexpected things would happen. Maybe unexpected things have happened to us already in our congregations, recently in our lives. But more important, my challenge is to each one of you, کہ let's clean our hearts۔ آئیے ہم اپنے دلوں کو خداوند کے حضور رکھیں، پاک اور صاف کریں، تاکہ خداوند شاہانہ طور پر، شاہی طور پر ہمارے دل کے تخت پر بیٹھنا چاہتا ہے، اور کاسٹنگ ووٹ آپ کے ہاتھ میں ہے، میرے ہاتھ میں ہے، کہ ہم کس کے ڈبے میں اپنا ووٹ ڈالتے ہیں۔ ابلیس کے ڈبے میں ڈالتے ہیں تو وہ ہماری زندگی میں جیت جائے گا، اگر ہم خداوند کے ڈبے میں باکس میں ووٹ اپنا زندگی کا ڈالتے ہیں تو پھر خداوند ہماری زندگی میں جیتے گا۔ کیا ہم وہی ان کی طرح تو نہیں ایک دن کہیں ہوشنا ہوشنا، اور پھر کچھ دنوں بعد اس کو مصلوب کریں دوبارہ اپنی زندگیوں میں؟ جب ہم گناہ میں پھر پھنس جاتے ہیں، جکڑ جاتے ہیں، تو بار بار ہم خداوند کو مصلوب کرتے ہیں۔ سو آئیے ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، اپنے دلوں کو صاف کریں۔ وہ ہماری ہیکل ہے، خداوند کی ہیکل ہے، جس میں وہ بسنا چاہتا ہے، پاک روح کا مقدس ہے، لیکن اگر وہاں صفائی نہیں ہے تو پاک روح وہاں نہیں ٹھہر سکتا۔ تھوڑی دیر خاموشی میں اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں پیش کریں، اور پھر پادری صاحب دعا میں ہماری رہنمائی کریں گے۔ خداوند بزرگ پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ پیر خداوند تو ایک بادشاہ کے طور پر شاہانہ انداز میں تو اپنے شہر یروشلم میں داخل ہوا۔ پیر خداوند ہم ان تمام آوازوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے تجھے ہوشانہ کہا،
खुदावन तुझे खुश आमदीद कहा, तेरा शुक्र करते हैं। ऐ प्यारे खुदावन हम दुर्ख्वास्त करते हैं कि जब ऐ खुदावन हम उस तमाम वाक़े को याद करते हैं जुरों के उस शहाना इतवार को हम सेलिब्रेट करते हैं, प्यारे खुदावन तू हमारे दिलों को तैयार कर। प्यारे खुदावन हमें सिखा कि तू हमसे क्या चाहता है। प्यारे खुदावन हम तुझे कभी नज़रअंदाज ना करें। शायद बहुत सारे लोग उस दिन उस शहाना जुलूस में दाखिल ना हो सके, अपने घरों में अपने कारोबार में मगन थे, लेकिन ऐ खुदा वो लोग जिन्होंने तुझे खुश आमदीद कहा, अपने कपड़े बिछाए, खजूरों की डालियां बिछाई और बिला खौफ है खुदा उन्होंने तुझे जिंदगी का बादशाह माना। हमें भी सिखा के खुदा हम तुझे अपनी जिंदगी का बादशाह मानते हुए तेरे उस बड़े जुलूस में खुदा दाखिल होने के लिए तैयार हों, जबकि खुदा तू शहाना अंदाज से दोबारा आने वाला है और हर एक कौम, हर एक कबीला तेरे तख्त के सामने होगा। खजूरों की डालियां उनके हाथों में होंगी, सफेद लिबास पहने होंगे और तुझे होशाना कहेंगे। खुदावन तू हम सबको ऐसी तैयारी दे। खुदावन मैं दुआ करता हूँ तेरे खादम के लिए, पादरी पीटर साहब के लिए। खुदावन तो अपने बंदा को और ज्यादा बरकत दे। हम तमाम नाजरीन के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जो भी है खुदावन लोग दुखी हैं, लाचार हैं, मुसीबत ज़दा हैं, खुदावन सब के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन तो हम सबको नाम बनाम छू बड़ी बरकत दे, जैसे तमाम दिन हिफाजत की, रात भर भी हमारी हिफाजत निगहबानी करना और हम सबको खुदावन तो अपनी पनाह में लिए रहे। तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वासे करेगा और मैं तो मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और आखिर की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहेगी, आमीन आमीन। थैंक यू भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं नाज़रीन आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे शुरू में मैंने बताया कि इस संडे हम चर्च में कम्युनल सर्विस जो है करेंगे सब मिलकर और 2 बजे ये इबादत शुरू होगी। तो अगर आप लंदन के एरिया में हैं और आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं सो यू आर वेलकम। 2 बजे ये इबादत उर्दू में होगी और 10:30 बजे इंग्लिश में। So you are welcome. You can join us in the English service as well, 10:30 on Sunday. Every Sunday we are worshiping in English at 10:30 and in Urdu Hindi at 2:00. So if you are not going anywhere else, you are welcome to join us in our church. In the same way, we are having services on Monday, Thursday. At 7:00 there will be a Holy Communion service, and then we are having 7 Words on the Cross service online because there is no much space in the church. So this service will be online on the Zoom. जो गुड फ्राइडे की इबादत है बहनों भाइयों वो हम जूम पे करेंगे क्योंकि हमारे पास जगह बहुत कम है और 3 घंटे की सर्विस है, तो हम सेफ्टी को मद्देनजर रखते हुए हम उस सर्विस को जूम पे करेंगे। और जो हमारी सर्विस है ईस्टर की सनडे सर्विस सुबह 5 बजे होगी, उसके बाद 10:30 बजे और फिर 2 बजे, तो उसमें भी होली कम्युनियन होगी। तो आप आ सकते हैं, हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब मैं आपका शुक्रगुजार हूँ अगर आप हमें बता दें कि कितने लोग आप आ रहे हैं ताकि हम सीटिंग अरेंजमेंट कर सकें और बाकी के इंतजाम जो है वो कर सकें। तो अगर आप मुझे